हे पावरफुल वुमेन, मेरा नाम राबिया नासिर महमूद है और मैं फाउंडर एंड CEO हूँ द लीडिंग वुमेन इन द वर्ल्ड प्राइवेट लिमिटेड की, जो कि एक ई-कॉमर्स और डिजिटल सोल्यूशन की एक ज़बरदस्त किस्म की कंपनी है। जैसा कि आप सबको पता है कि 90 डे स्टार्टअप सीरीज़ में हम बात कर रहे हैं कि किस तरह आप अर्न कर सकते हैं स्मार्टली और किस तरह आप अपना बिजनेस क्रैक से स्टार्ट कर सकते हैं, और अगर आप एक एस्टेब्लिश बिजनेस है तो किस तरह उसको ग्रो कर सकते हैं, ग्रोन बिजनेस है तो किस तरह मज़ीद उसे एक्सपैंड कर सकते हैं। तो अभी तक 90 वीडियो सीरीज़ की एक 5th वीडियो है जिसमें हम बात करेंगे आज कंटेंट क्रिएशन के बारे में कि कंटेंट क्रिएशन है क्या। लेकिन इससे पहले जो वीडियोस गुजरी हैं उनमें हम बात कर चुके हैं नीश सिलेक्शन के बारे में, हम बात कर चुके हैं बिजनेस मॉडल के बारे में, हम बात कर चुके हैं बिजनेस आइडेंटिटी एंड ब्रांडिंग के बारे में, और इसके अलावा वेबसाइट डेवलपमेंट के बारे में। तो अगर आपको समझ आ गई है कि नीश सिलेक्शन के अपने नीश आपने कैसे सिलेक्ट करनी है, कि किस एरिया में जाके आपने बिजनेस करना है, किस चीज़ को आपने सिलेक्ट करना है। अगर आप ई-कॉमर्स बिजनेस है तो क्या क्या बेचना चाहते हैं, अगर आप IT सोल्यूशन प्रोवाइडर कंपनी है तो क्या क्या सर्विसेज देना चाहते हैं, अगर आप वकील हैं तो क्या कंसल्टेशन देना चाहते हैं, टैक्स कंपनी है तो क्या आपके जो है सर्विसेज होंगी जो आप देना चाहते हैं। तो जो सर्विसेज आप देना चाहते हैं, क्या आपने उसकी ब्रांडिंग और आइडेंटिटी को बना लिया है, उसकी ब्रांडिंग फीचर्स को देख लिया है, आपने उसकी आइडेंटिटी, उसकी पर्सनैलिटी को डिज़ाइन कर लिया है बिजनेस की, और अगर वो भी कर लिया है तो आपने वेबसाइट बिल्ड कर ली है, और अगर आपने वेबसाइट भी बिल्ड कर ली है तो कंटेंट क्रिएशन इसका नेक्स्ट स्टेप होगा। कंटेंट क्रिएशन एक बहुत ज़बरदस्त किस्म की एक टॉपिक है और जिसके बारे में आपको ज़रूर जानना चाहिए। अगर आप गूगल पे कुछ भी सवाल लिखते हैं तो उसका जवाब जो आता है वो एक कंटेंट की सूरत में आता है, एक ब्लॉग पोस्ट के जरिए आता है। बहुत से लोग सवालों के जवाब जब गूगल से तलाश कर रहे होते हैं तो गूगल एक बहुत अच्छे तरीके से उसको एक टॉपिक सामने लेके आ जाता है जिसको बहुत से लोगों ने सर्च किया होता है और उसी में उसका जवाब होता है। कंटेंट क्रिएशन के फैक्ट्स एंड फिगर्स आपको मैं बताऊं तो 41% मार्केटर जो हैं वो ये कहते हैं कि कंटेंट क्रिएशन मार्केटिंग स्ट्रेटजी का एक बहुत ही अच्छा जुज है। इसके अलावा 61% मार्केटर ये कहते हैं कि ये बिजनेस स्ट्रेटजी का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, और B2B जो मार्केटर हैं वो कहते हैं कि अगर कंटेंट क्रिएशन को आप समझ लें और जान लें तो ये आपके लिए 60% तक वसूलियां करके दे सकता है, रेवेन्यू कमा के दे सकता है, 47% तक न्यू सब्सक्राइबर्स आपको आ सकते हैं, और इसके अलावा आपको 50% तक न्यू लीड्स मिल सकती हैं, नए कस्टमर्स मिल सकते हैं। कंटेंट क्रिएशन की इस जर्नी में मतलब अगर आप ये आइडेंटिफाई कर लें कि आप जो बिजनेस क्रिएट कर रहे हैं, आप उसका ब्लॉग पोस्ट बना लें, आप उसके बारे में नई इन्फॉर्मेशन क्या आ रही है, नई चीज़ें क्या आ रही हैं, उस ब्लॉग पोस्ट के जरिए लोगों तक पहुंचाएं। इसके अलावा उस एरिया में और लोग जो काम कर रहे हैं, कुछ इन्फ्लुएंसर काम कर रहे हैं, कुछ कंपनीज जो काम कर रही हैं उनके साथ पार्टनरशिप करें, कोलैब करें, उसके बारे में एक नई चीज़ लेके आएं। इसके अलावा आप कंटेंट क्रिएशन में जो समझने की बात है कि आपके गोल्स क्या हैं। आप कंटेंट क्रिएशन के जरिए इंफॉर्मेशन देना चाहते हैं, आप लोग अपने सार्फिन को एंटरटेन करना चाहते हैं, एजुकेट करना चाहते हैं या इंस्पायर करना चाहते हैं। एट द एंड आपका मकसद अपनी वेबसाइट पे या अपने कारोबार को बढ़ाना और उससे पैसे कमाना है, तो या अपनी प्रोडक्ट को सेल करके पैसे कमाना है। तो उसके बारे में जो चीज़ें आप सेल कर रहे हैं, जो या मार्केट में न्यू या इंडस्ट्री में न्यूज़ आ रही हैं, तो ब्लॉग पोस्ट के जरिए जब भी आप उस लोगों को आगाह करेंगे तो आप बहुत ही अच्छे तरीके से अपने कंटेंट को मुरतब कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे अहम जो चीज़ है वो है अच्छी रिसर्च, कि आप पहले जान लें कि किस टॉपिक आजकल न्यू ट्रेंडिंग टॉपिक है, क्या लोग क्या जानना चाह रहे हैं, उसके बारे में अच्छी रिसर्च कर लें, 2-4 वेबसाइट से जाके पढ़ लें और फैक्ट्स एंड फिगर्स को भी देख लें। तो एक कंबाइन सी एक ब्लॉग तैयार कर लें, एक कंटेंट तैयार कर लें जो आप अपनी वेबसाइट पे अपलोड कर दें। जब लोग गूगल पे कुछ सवाल लिखेंगे तो अगर आपका कंटेंट अच्छा हुआ, आपने कीवर्ड्स अच्छे तलाश किए हुए, वो कीवर्ड्स जो लोग गूगल पे लिखते हैं और सवाल करते हैं उससे मैच करते हुए, तो आपका ही कंटेंट ऊपर आएगा, आपकी वेबसाइट ऊपर आ जाएगी।
یہ ایک آرگینک وے ہے اپنی ویب سائٹ پہ ٹریفک لانے کا بھی اور بائرز لانے کا بھی اور انفارمیشن کو صارفین تک پہنچانے کا بھی. سو کنٹینٹ کریشن کسی بھی بزنس میں ایک بہت ہی اہم کردار ادا کرتا ہے، کیونکہ اس سے آپ اپنے صارفین کو ایجوکیٹ کرتے ہیں، آپ ان کو اویئر کرتے ہیں. جب آپ کے جو صارفین ہیں یا بائرز ہیں ایجوکیٹ ہوں گے تو وہ آپ کی چیز کو کنسیڈر کریں گے. اب وہ سمجھیں گے اوکے یہ جو انفارمیشن مجھے دی جا رہی ہے یہ تو میرے نیڈس جو میں چاہ رہا تھا، میں سوچ رہی تھی یا سوچ رہا تھا اس کے بالکل عین برابر ہے، تو وہ اس کو کنسیڈر کریں گے. جب کنسیڈر کریں گے تو آپ کو وہ ان کو ڈیسیژن میکنگ میں آسانی ہوگی اور وہ آپ کی ویب سائٹ سے چیز پرچیز کریں گے، سروسز لے سکتے ہیں، وہ آپ سے کنسلٹیشن لے سکتے ہیں. تو امید کرتی ہوں کہ کنٹینٹ کریشن آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. جو کچھ ایگزامپلس ہیں وہ دو میں ایگزامپلس آپ کو دینا چاہوں گی، ایک پاکستان کی، ایک انٹرنیشنل لیول کی. پاکستان کی پاکستانی آپ ویب سائٹ پہ جائیں اور دیکھیں کہ وہ ٹیکنالوجی اور بزنس پہ کافی اچھی نیوز دیتے ہیں. وہ تو یہ ایک ایسی ویب سائٹ ہے جو کہ ٹیکنالوجی اور بزنس کی جتنی بھی نئی خبریں ہیں اس کو کور کرتی ہے. تو یہ ان کا کانٹینٹ زیادہ تر خبروں پر مشتمل ہے. اس کے علاوہ دا فیوچر پارٹی ایک انٹرنیشنل ویب سائٹ ہے، وہ بھی آپ کو اپنے صارفین کو خبریں دیتی ہے سٹوریز کی شکل میں، ٹاپکس کی شکل میں، اور اپنے صارفین کو جب اس کی ویب سائٹ پہ آتے ہیں تو نیوز لیٹر بھی وہ جو ہے اس کے ذریعے حاصل کر سکتے ہیں. آپ کو ان کا نیوز لیٹر سبسکرائب کرنا پڑے گا ان کا کانٹینٹ استعمال کرنے کے لیے، کنزیوم کرنے کے لیے. سو امید کرتی ہوں کہ آپ کو کنٹینٹ کریشن کی سمجھ آ گئی ہوگی. کنٹینٹ کریشن سے آپ اپنے، جیسا کہ میں نے سٹارٹ میں بتایا کہ آپ اپنی وصولیوں کو انکریز کر سکتے ہیں، آپ اپنی بزنس اسٹریٹجی کا حصہ بنا سکتے ہیں، اور آپ بہت زیادہ اویئرنیس کریٹ کر سکتے ہیں اور اپنے ٹارگیٹ آڈینس تک پہنچ سکتے ہیں. سو نیش سلیکشن کے بعد، بزنس ماڈلنگ کے بعد، برانڈنگ اینڈ آئیڈینٹی کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے بعد، ویب سائٹ ڈیولپمنٹ کے بعد آپ نے کنٹینٹ اچھا سا کریٹ کرنا ہے جو آپ کے بزنس کو بوسٹ کرے گا، آپ کو بڑھائے گا، اور آپ جو ٹارگیٹ رکھ کے بیٹھے ہیں یا ٹارگیٹس لے کے چل رہی ہیں وہ آپ کو اچیو کرنے میں مددگار ہوگا. آج کل تو بہت سے پلیٹ فارمز ہیں جن کو استعمال کر کے آپ کنٹینٹ کریٹ کر سکتے ہیں. اپنی ویب سائٹ پہ تو کر ہی سکتے ہیں، اور بھی بہت سے پلیٹ فارمز ہیں. انسٹاگرام ہے، فیس بک ہے، آپ کا ٹک ٹاک ہے، یوٹیوب ہے، ٹویٹر ہے، لنکڈ ان ہے، جس پہ آپ کنٹینٹ کریٹ کر کے اپنی انفارمیشن، جو آپ کا نالج ہے، جو آپ ایجوکیٹ کرنا چاہتے ہیں یا اپنی پروڈکٹ کو سیل کرنا چاہتے ہیں، سروسز سیل کرنا چاہتے ہیں، وہ آپ کے صارفین تک آپ آرام سے پہنچا سکتے ہیں. سو دیر کس بات کی، آج ہی اسٹارٹ کریں اپنا بزنس اور ایزی اسٹیپ سے اسٹارٹ کریں. اگر آپ کو اس سلسلے میں کچھ گائیڈنس چاہیے، کچھ کنسلٹیشن چاہیے، تو آپ مجھ سے بھی وہ کنسلٹیشن لے سکتے ہیں. ہم اس ویڈیو کے نیچے اپنا لنک پوسٹ کر دیں گے فارم کا، آپ وہ فل کریں اور 1-on-1 مجھ سے کنسلٹیشن لے سکتے ہیں. کس طرح آپ زیرو سے اسکریچ سے اسٹارٹ کر کے اپنا بزنس اچھا خاصا ارن کر سکتے ہیں 1 سال کے اندر، ایک سسٹینیبل بزنس کی فیزیبلٹی تیار کر کے، اور پروفٹ بھی ارن کر سکتے ہیں. سو امید کرتی ہوں آپ کی آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور مزید ویڈیوز کے لیے آپ جو ہے ہمیں سبسکرائب بھی کریں، فالو بھی کریں ہمارا ٹک ٹاک اکاؤنٹ. اور اس کے علاوہ جلد ہی بہت سی نئی چیزیں آئیں گی آپ کو، جو آپ کو ایجوکیٹ کریں گے کہ کس طرح آپ آن لائن بزنس جو ہے بنا کے بڑا اچھا خاصا کما سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تب تک ساتھ رہیے اور اسٹے ٹیونڈ. اللہ حافظ.